अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हकीम नाज़म अड्याल आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि हमने जिनसी अमराज की जो मुख्तलिफ़ वजूहात हैं, ख़ासकर जो हमारे जिस्म में मुख्तलिफ़ आज़ा हैं, जो उनकी ख़राबी के जो असरात हमारे तौलीदी निज़ाम पे पड़ते हैं, उसको हम सिलसिलावार उसकी बात कर रहे हैं। पीछे हमने मैदे की बात भी की, पेट की बात भी की, पेट से जुड़े अमराज जैसे बवासीर वगैरह। आज हम इस पहलू के देखेंगे कि जो अंतड़ियाँ हैं हमारी, वो कौन सी खुराक है जिससे वो सबसे ज़्यादा मुतासर होती हैं, और जब अंतड़ियाँ मुतासर होती हैं तो फिर हमारा पूरा जिस्म मुतासर होता है। अगर हम अपने शब रोज़ के जो हमारी खौर नोश की आदत हैं उनमें शामिल जो ग़िज़ाई अज्ज़ा पे नज़र दौड़ाएँ तो कम अज़ कम बतौर ग़िज़ाई अज्ज़ा की सूझबूझ रखने के मुझ जैसा एक फ़र्द जो है, जो कि तहक़ीक़ और जुस्तजू में जुटा हुआ है, दो चीज़ें वो नुमायाँ तौर पे हमारे सामने आती हैं। एक मैदे से बनी अशिया और एक फार्मूला दूध। हमारी बदनसीबी ये है कि एक ज़माना होता था जब ये पैकिंग वाली चीज़ें, ये जो कंपनी चीज़ें जिनको मार्केट करती हैं, लोग इनसे मुतनफ़र थे। लोगों को इतना शऊर था, इतनी आगाही थी, वो समझते थे कि इनकी तैयारी में कीमियाई अज़्ज़ा शामिल किए जाते हैं। और क्या था, लोग इनके करीब नहीं आते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता मीडिया का दौर आया, स्क्रीन पे चीज़ों की खसूसियात और उसके फ़वाइद आने शुरू हुए, और हमारी नई जो नस्ल है उसके अंदर जिद्दत, मॉडर्निज़म की जो मोहब्बत है वो पैदा हुई। तो क्या हुआ, हमने फितरी चीज़ों को, कुदरती अशिया जो थी उनको छोड़कर ये जो प्रोसेस चीज़ें हैं, जो पैक्ड चीज़ें हैं, हमने उनका इस्तेमाल शुरू कर दिया। तो आज तक के मुताले, मुशाहदे और तजर्बे और तहकीक और जुस्तजू के सामने जो बात आई उसके नतीजे में वो ये थी कि फार्मूला दूध जो है वो सबसे ज़्यादा हमारे पेट को मुतासर करता है। हम मैदे की अशिया पे इंशाल्लाह एक अलग से वीडियो बनाएंगे, क्योंकि ये मौजू बहुत बड़ा वसी है। तो हम, चूँकि हमारे पास टाइम थोड़ा है, फार्मूला दूध में जो अज्जा शामिल किए जाते हैं वो भाटा से लेके कपड़े धोने वाला सर्फ जो है, ये गाची जो है, ये कमाद के गन्ने का चूरा, और खुदा न खास्ता ऐसे केमिकल्स जो कि हेयर रिमूवर के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसी तरह यूरिया खाद, और आजकल तो सुना है कि कोई बाहर से ऐसा कोई केमिकल आता है जिसकी ख़ास मिकदार में अगर उसमें पानी शामिल किया जाए तो वो दूध जैसा हो जाता है। ये वो चीज़ें हैं जो हमारी अंतड़ियों को ख़राब करती हैं। हमारा पिछले दिनों एक तजर्बा हुआ। हम जिस दूध वाले से दूध ले रहे थे घर में, तो गर्मियों में उसका दूध बहुत पतला हो जाता है, क्योंकि वो उसको बचाने के लिए उसमें बर्फ़ भी डालते हैं और भी कुछ करते हैं। लेकिन हमें इत्मीनान ये था मुझे कि वो दूध है, चले आधा दूध सही, आधा पानी सही, कम से कम दूध तो है। तो हमारे हमसाये में भी एक दूध वाला दूध बेचता था। अहलिया कहीं उनके घर गई, उनकी चाय पी तो वो चाय बड़ी मज़ेदार थी, बड़ी गाढ़ी थी। तो उन्होंने मुझे कहा कि जी हमारा दूध बड़ा पतला है, हमने जो है ना वो जो इनसे दूध देने आता है ना, इनको हमने उससे दूध लेना है। मैंने उनको समझाया कि भली लोग, दूध का मज़ेदार होना जो है ये कोई मानी नहीं रखता, दूध का गाढ़ा होना कोई मानी नहीं रखता, दूध की ग़िज़ाइयत माने रखती है। लेकिन बहरहाल हमें एक अच्छे शौहर की तरह उनकी बात मानना पड़ी हमने। और लेकिन मैंने ये किया कि जो पहले दूध वाला था उससे भी थोड़ा सा लगा रहने दिया, ताकि कल हमें उसे छुड़वाएं जो नया दूध वाला है तो उससे हमारा राब्ता रहे। जब 2 दिन गुजरे तो मैंने एक दिन कहा कि बेगम ज़रा लाओ, दोनों दूध लाओ और एक पाव दूध दोनों गर्म करो, क्योंकि मेरे पास इसके सिवा कोई चारा नहीं था कि मैं उसे किसी सबूत के तहत साबित करता कि ये दूध नहीं है। अब वो जब दोनों दूध, फार्मूला दूध भी और कुदरती दूध भी जब गर्म हुए
ان میں ابالا آنا شروع ہوا، ہم نے نیچے اتارا، ایک لیمن لیا، کاٹا، آدھا اس میں نچوڑا، آدھا اس میں نچوڑا، جو تو دودھ تھا بھلے اس میں آدھا پانی تھا تو وہ اس میں پھٹیاں بن گئیں جیسے دہی ہوتا ہے، اس کی سمیل بھی دہی جیسے آنے لگ گئی۔ اور وہ جو فارمولہ دودھ تھا جب اس میں لیمن نچوڑا گیا تو پانی الگ ہو گیا، اور جو اس کے کیمیکلز جو اس میں وہ چیزیں ڈالی ہوئی تھی، پاؤڈر شاؤڈر، وہ سب تلے کے ساتھ برتن کے تلے میں چپک گیا، اور اس میں دہی جیسی ایک خاص حمک بھی نہیں تھی۔ تو میں نے اہلیہ کو سمجھایا کہ اب یہ دیکھیں، یہ فرق ہے ایک خالص دودھ اور ایک ناخالص دودھ کا۔ تو میری آپ سے بھی گزارش ہے کہ دودھ استعمال کرنے سے پہلے یہ طریقہ ضرور آزمائیں، تاکہ آپ کو یہ پتہ چل سکے کہ آپ قدرتی دودھ استعمال کر رہے ہیں یا فارمولہ دودھ استعمال کر رہے ہیں۔ تو اب بات کرتے ہیں فارمولہ دودھ کے نقصانات۔ وہی کیمیکلز، وہ پاؤڈر نما جو برتن کی تہ میں جم جاتا ہے یا جم گیا، جب ہم اسے استعمال کرتے ہیں تو اسی طرح ہماری انتریوں میں جا کے وہ تہ در تہ جمتا جاتا ہے۔ جو انتریوں کے اندر الائیو بیکٹیریاز ہوتے ہیں، جو کہ مختلف تھیامین، وٹامن بی کمپلیکس، اس طرح کی جتنے بھی جو جسم کو اجزاء چاہیے ہوتے ہیں، انتریاں ان کو پروڈیوس کرتی ہیں۔ جب وہ تہ در تہ ان پہ یہ کیمیکلز جمنا شروع ہو جاتے ہیں تو انتریوں کی کارکردگی متاثر ہو جاتی ہے، انتریوں میں انقباض پیدا ہو جاتا ہے جسے ہم قبض کہتے ہیں، اور پوری دنیا کے ماہرین اس بات پہ متفق ہیں کہ قبض جو ہے یہ بیماریوں کی ماں ہے، یہ تمام امراض کی ماں ہے۔ جب انتریوں میں قبض ہو جاتی ہے، جسم کے فاضل مادے جو وہ جسم سے خارج نہیں ہو پاتے، تو کیا ہوتا ہے، پورا جسم بے چینی، اضطراب اور گھبراہٹ کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، ہماری گزارش یہی ہے کہ کم از کم جو ہم چیزیں روزمرہ اپنے بچوں کو استعمال کروا رہے ہیں، خود استعمال کر رہے ہیں، ان کے استعمال کرنے سے پہلے یہ تسلی کر لیں کہ یہ کیمیکل تو نہیں ہے، یہ کوئی خوراک نما زہر تو نہیں ہے جو کافی دیر کے بعد، جسے ہم کہتے ہیں نا سلو پوائزن، جو آہستہ آہستہ آپ کو موت کی طرف لے جا رہا ہو۔ تو جب ہماری انتریاں خراب ہو جاتی ہیں، ان کی کارکردگی ناقص ہو جاتی ہے، تو ہمارے پورے جسم میں جو اعضاء کی یوٹیلائزیشن ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے۔ جب جسم میں پورے اعضاء میں، اعصاب میں، عضلات میں جب مطلوبہ اعضاء کی رسد ممکن نہیں رہتی تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر اعضاء وہ اپنی کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر پاتے جن کا ہمیں ان سے توقع ہوتی ہے۔ جیسا کہ ہم جنسی امراض میں بھی یہ دیکھتے ہیں کہ کسی بھی مبتلا مرض کے جو مختلف اعضاء جو ہوتے ہیں، مختلف افعال جو ہوتے ہیں، وہ کام سر انجام نہیں دے پاتے۔ آج انشاءاللہ اتنا ہی، کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے انشاءاللہ پھر ہم حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔